बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त ठीक होंगे। अल्लाह के फजलो करम से और शुक्र से आज का व्लॉग कर रहे हैं स्टार्ट। दोस्तों, आज का व्लॉग हम आपको तारीख़ बताने के लिए जा रहे हैं कि नूरजहाँ का असल नाम क्या था और नूरजहाँ कहाँ पली भरी और आसिफ खान कौन था। इंशाल्लाह आपको चलकर इसकी हकीकत बताते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल मोहम्मद तारिक ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब करें और आए दोस्तों आपको चलकर दिखाते हैं और आपको इस तारीख़ के बारे में बताते हैं कि आसिफ जहां को इधर क्यों दफनाया गया। जी दोस्तों, इस वक्त हम पहुंच चुके हैं। ये आपको सामने नज़र आ रहा है, ये है मकबरा जहांगीर का मेन गेट जो जहांगीर की कब्र की तरफ रास्ता जाता है। ये मेन दरवाज़ा है। इससे सामने जाएं तो सामने नज़र आता है, वो सामने मज़ार है जहांगीर की। तो दोस्तों, ये इस वक्त हम जो मौजूद हैं जिस जगह पे, ये है मेहमान खाना। मेहमान खाना मशहूर था जब जहांगीर होता था, तो जब बाहर से लोग आया करते थे तो इन कमरों में ठहराया जाता था। दोस्तों, ये चारों तरफ से कमरे बने हुए हैं और सामने आपको मस्जिद नज़र आ रही है। ये खूबसूरत सी मस्जिद बनाई गई थी उस वक़्त। तो दोस्तों, आज का जो हमारा व्लॉग था वो है आसिफ खान। तो दोस्तों, पहले हम चलते हैं, आपको दिखाते हैं सामने से मेन दरवाज़ा जहाँ से एंट्री होती है मकबरा जहांगीर सी। दोस्तों, ये सामने हम आ रहे हैं, ये सामने जहांगीर की कब्र की तरफ से आ रहे हैं और वो सामने आपको नज़र आ रहा है, वो सामने जो मेन गेट है, ये मकबरा जहांगीर का फाटक की तरफ से आता है रास्ता और ये यहाँ पे सीधा अंदर आता है। तो हम इस वक्त जा रहे हैं आसिफ के कब्र की तरफ जहाँ पर आसिफ को दफनाया गया था। ये सामने खूबसूरत सी मस्जिद है जिसको जहांगीर मस्जिद भी कहते हैं और मकबरा की मस्जिद भी कहते हैं। तो दोस्तों, वो सामने इसका दरवाज़ा है, ये सामने आपको नज़र आ रहा है, ये है आसिफ खान का मकबरा। आसिफ खान ने दोस्तों गुस्ताखी की थी। गुस्ताखी के बाद जब जहांगीर को पता चला तो इसने इसको सज़ाए मौत दी और मकबरा जहांगीर की एक नुक्कर में जाकर इसकी कब्र बना दी, क्योंकि ये गुस्ताख था और गुस्ताख को उसने इबरतनाक सज़ा दी थी। कुछ कहते हैं फांसी दी थी, कुछ कहते हैं इसको जहर देकर मार दिया गया था। तो दोस्तों, अंदर चलकर इसकी आपको बताते हैं। ये मज़ार था, इसका ऊपर कोई काम वगैरह नहीं किया गया। ये नूरजहाँ थी, बादशाह जहांगीर की बीवी, उसने ये मकबरा बनाया था जहांगीर के मरने के बाद, क्योंकि जहांगीर के दौर में ये मकबरा कहते हैं कि नहीं था। दोस्तों, ये इस वक्त मैं मौजूद हूँ मकबरे के बिल्कुल बाहर। आए अंदर से उस लानती की आपको कब्र दिखाते हैं। ये है आसिफ खान की कब्र। आसिफ खान जो था ये जहांगीर का साला था और नूरजहाँ का भाई था। तो नूरजहाँ अपने भाई की वजह से बहुत परेशान थी, क्योंकि इसको उसने मरवा दिया था। तो इसको एक बिल्कुल नुक्कर में, ये आपको मैं बाहर से भी दिखाता हूँ, ये बिल्कुल एक साइड पे इसको दफना दिया गया था। लेकिन कुछ कहते हैं कि इसकी कब्र भी नहीं बनाई गई थी। लेकिन बाद में जब मलका ने कब्ज़ा किया, जब मलका की हुकूमत आई तो उसने ये काम किया और इसका ये सामने ये जो है मकबरा बना दिया। ये आप देख सकते हैं, ऊपर से हर तरफ से रोशनी के लिए रास्ता दिखाया। तो दोस्तों, असल हम अब टॉपिक पे आते हैं। ये आसिफ खान की अब बात करने के बाद अब आपको मैं नूरजहाँ के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। नूरजहाँ का असल नाम मेहरुन्निसा है। मेहरुन्निसा जो थी, इसका बाप था ईरान से, वो हिजरत करके यहाँ आया हिंदुस्तान में। ये बहुत ही बहुत गरीब था ये घराना। तो आए दोस्तों, आपको चलकर आगे इसकी मकबरा भी दिखाते हैं और हिस्ट्री भी बताते हैं। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जहाँ पर
اس کو دفنایا گیا تھا نور جہاں کو۔ نور جہاں جو تھی یہ 20ویں بیوی تھی جہانگیر کی، 20ویں بیوی تھی جہانگیر کی۔ جب یہ پیدا ہوئی تو اس کے باپ نے جب ہندوستان کی طرف یہ ہجرت کی، جب ہندوستان میں پہنچے تو یہ ابھی چھوٹی تھی، اور جب یہاں پہ آئے تو اکبر خان کا دور تھا۔ اکبر خان اس وقت جہاں پہ انڈیا ہے ادھر ہوا کرتا تھا، دلی والی سائڈ پہ رہا کرتا تھا، تو وہ اس وقت لاہور میں آیا تو یہ تقریباً 12-13 سال کی تھی، تو اس کی شادی کالے خان کے ساتھ کروا دی گئی۔ کالا خان کو انہوں نے گورنر کا کوئی عہدہ دے کر اس کو یہاں سے باہر بھیج دیا۔ وہاں پر جب گئے تو جہانگیر کا دور آیا۔ جہانگیر نے کچھ سال بعد ہی کالے خان کو اپنے بھائی کی طرف سے پیغام بھجوایا بھائی کے ہاتھ کہ کالے خان کو اس کو آزاد کرے اور اس کو آزاد کر دے۔ تو جب یہ پہنچا تو اس نے اس کے بھائی کو، جہانگیر کے بھائی کو مروا دیا کالے خان نے، اور جہانگیر نے اس کو مروا کر اس کو اپنی قید میں کر لیا، مہر النساء کو۔ مہر النساء جب قید ہوئی تو دوستو یہ جہانگیر کی قید میں آ گئی۔ جہانگیر نے اس کو 3-4 سال بعد یہ شادی کے لیے رضامند ہوئی اور جہانگیر کی 20ویں بیوی بنی۔ دوستو جہانگیر جو تھا اس سے بہت زیادہ محبت کیا کرتا تھا، بہت زیادہ محبت کیا کرتا تھا۔ جہانگیر کے مرنے کے بعد اس کو، اور اس کی جہانگیر کی ایک بیٹی تھی جو اس سے تھی، نور بانو تھا اس کا نام، تو ان دونوں ماں بیٹیوں کو ان کی وفات ہو گئی جہانگیر کے 16 سال مرنے کے بعد۔ جہانگیر 16 سال پہلے مرا ہے، بعد میں یہ دونوں مری ہیں، ان کی دونوں کی یہ قبریں ہیں۔ اس کے بعد دوستو جب سکھوں کی آئی حکومت تو سکھوں نے ان کی ہڈیاں جو تھیں ماں بیٹی کی نکلوائیں دیکھنے کے لیے کہ اس سے سارا جو ہے ہندوستان نام لیتا تھا، تو اس میں کیا چیز ہے، تو اس نے چیک کرنے کے لیے جب اس کی بدبو والی ہڈیاں باہر نکلوائیں تو بدبو کی وجہ سے اس نے بجائے ان کے قبر میں دفنانے کے اس نے کتوں کو ڈال دی سکھوں نے ان کی قبر۔ دوستو راجہ رنجیت سنگھ کے دور میں جب ان کی قبر کو کھدوایا گیا، کیونکہ یہ راجہ رنجیت سنگھ ان سے بہت جلتا تھا، سڑتا تھا، تو اس نے ان کی باہر نکلوایا ہڈیوں کو، اور ہڈیاں کتوں کو ڈال دی گئیں۔ تو دوستو یہ ہے مختصر سی نور جہاں کی کہانی، کیونکہ اگر اس کا پورا قصہ بتائیں تو 1 گھنٹہ درکار ہے، تو اتنا بڑا ہمارا ولاگ ہوتا نہیں ہے، ہم مختصر۔ دوستو یہ نور جہاں جو تھی شیعہ تھی، اس نے کافی مناظرے کروائے جہانگیر کو شیعہ کرنے کے لیے، لیکن جہانگیر شیعہ نہیں ہوا، وہ اہل سنت تھا، حنفی تھا، وہ ویسے ہی مر گیا بیچارہ۔ تو دوستو آج کا ولاگ جو تھا یہی تھا کہ اس کی ہڈیاں کیوں ڈالا گیا۔ صرف راجہ رنجیت سنگھ نے اس کی ہڈیاں اس لیے نکالا گیا کیونکہ یہ ان کے ساتھ بہت زیادہ جیلس تھا اور یہ نہیں چاہتا تھا ان کو، تو اس ہڈیوں کو باہر نکال کر کتوں کو ڈال دی گئی، یہ اب مقبرہ بنایا گیا ہے۔ دوستو آج کا ولاگ یہیں ختم کر رہے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ابھی تک جن بھائیوں نے ہمارے چینل محمد طارق آفیشیل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے سبسکرائب کریں۔ تو دوستو ویڈیو کو مکمل دیکھیں، انشاءاللہ باقی جو کہانی ہے انشاءاللہ پھر ایک اور ولاگ بنائیں گے، اس میں آپ کو اس کی جو باتیں رہ گئی ہیں وہ لازمی بتائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، مختصر سا آپ کو بتا دیا ہے۔ اللہ حافظ۔